ये छोटी चीजें, ये टिश्यू नहीं है। और एक बात फिर बता दूं, मेरे हर अमल की सनद है, मेरे हर अमल का सबूत है, सनद और सबूत है। क्या करें, हमने वो पढ़ना छोड़ दिया जहां ये लिखा हुआ है। क्या करूं, हमने अकाबिर और बड़ों की उन किताबों को पढ़ना छोड़ दिया जहां इसके सबूत, जहां इसके सनदें लिखी हुई हैं। हमने एक लफ्ज पढ़ना है, या साबित हो। हाथ में ले लें, तवज्जो से ले लें। आपने लफ्ज पढ़ना है, क्या पढ़ना है? या साबित हो। और मैंने इसमें आजम का इस पे दम करना है। इसका पूरा तरीका लिखा हुआ आपके पास मौजूद है, पूरा लिखा हुआ तरीका मौजूद है। सर झुकाएं, अल्लाह की तरफ ध्यान करें और या साबित हो पढ़ना शुरू करें। अल्लाह मुबारक करे, अल्लाह बरकत दे आपका ये अमल। आपके पास एक पैकेट होगा राख का, एक पैकेट होगा। एक बात बताऊं, अगर आप चाहते हैं कि आपका जादू, जिन्नात, असरात, चीजें राख हो जाए, और ऐसी राख हो कि राख हवाओं में मिल जाए, आपकी मुसीबतें, आपकी परेशानियां, जिस दौर में हसद बढ़ेगा, मेरी तरफ देखिएगा। एक काम की बात बता रहा हूं, 1984 से मैंने इस शोबे में कदम रखा, 2024 हो गए, 40 साल हो गए, आज भी तालिब इल्म हूं, सीख रहा हूं। लेकिन एक तजर्बे की बात बताता हूं, जब भी निजाम में हसद बढ़ेगा, कीना बढ़ेगा, बग्स बढ़ेगा, नफरत बढ़ेगी, जादू का दौर होगा, जादू का उरूज होगा, दुश्मन का दौर होगा, दुश्मन का उरूज होगा। हम कैसे नावाकिफ हैं? हम कहते हैं अंग्रेजों को जादू, जिन्नात, नजरेबद ये चीजें नहीं होती, हमें होती हैं। मैंने सैकड़ों किताबें अंग्रेज की जमा की हैं, अपरी की वेबसाइट पे, अपरी की साइट पे पढ़ी हैं, और उसका नाम है जादुई लाइब्रेरी। उसका नाम है जादुई लाइब्रेरी। कि अंग्रेज कहते हैं मेरे साथ जादू, जिन्नात, नजरेबद ये चीजें हुई, फिर मेरा क्या हाल हुआ। अंग्रेज अपना हाल लिखता है, अंग्रेज अपना हाल बताता है। अंग्रेज जादू, जिन्नात, नजरेबद, इवल आई, बैड आई, ब्लैक मैजिक हमसे ज्यादा मानता है। हमारी नावाकिफियत है। हम कहते हैं अंग्रेज को जादू, जिन्नात नहीं होता, हमें होता है। मैंने अंग्रेज की सैकड़ों किताबें आप तक जमा कर ली हैं, और आपसे भी कहूंगा कि आपको लिंक मिले तो टेलीडार के नंबर पे भेजें। राख हो जाती है, राख, ये अमल की हुई राख है। इसका तरीका लिखा हुआ है, और इसके लिए हमने पढ़ना है लफ्ज या दाफे हो। ए जादू को दफा करने वाले, जिन्नात, नजरेबद, बीमारियों को दफा करने वाले, ए मेरी बुरी आदतों को दफा करने वाले, ए मेरे दुश्मनों को दफा करने वाले, ए कुत्ते नुमा इंसानों को जिनके बारे में कुरान कहता है उलाइक कल अनाम बल हुम अज़ल, अल्लाह उनको दफा करने वाले जिन्होंने मेरी जिंदगी को तंग कर दिया, जिन्होंने मेरी जिंदगी के में मुश्किलात, मसाइल, बीमारियां, परेशानियां, ये या दाफे हो, या दाफे हो, या दाफे हो। आपने एक बात नहीं सुनी होगी कि अगर यकीन हो, फकीर चुटकी राख की उठा के दे दे या मिट्टी की उठा के दे दे तो शिफा होती है। और अगर यकीन ना हो तो सोना भी उठा, हीरा भी उठा के दे दे, कुछ फायदा नहीं। आप यकीन वाले हैं, ये अमल आपके घरों के अंदर से जितनी भी काली चीजें हैं, जितनी भी सिफली चीजें हैं जिस्म में, घरों में, उन सब चीजों को जला के रख दे। ये वो अमल है, ये वो ताकतवर चीज है, ये तो ताकतवर। तो आप दिल की गहराइयों में डूब के पढ़ेंगे, या दाफे हो, अपनी मजबूरियां, परेशानियां, अपने मसाइल, मुश्किलात का सर झुका के तसव्वुर से पढ़ेंगे, या दाफे हो। और मैं इसमें आजम का दम करता हूं। अल्लाह बरकत दे, अल्लाह मुबारक करे, अल्लाह आपको हमेशा खैर अता फरमाए, और यकीन की दुनिया के साथ ऐसे अल्लाह हमें चलाए रखे, ऐसे चलाए रखे। आपके पास एक अमल शुदा कपड़ा है, आपके पास एक अमल शुदा कपड़ा है, उसमें नक्श लिखे हुए हैं। ये वो है जो आपके घर से काली चीजों को झाड़ू से निकाल देगा, काली चीजों का झाड़ू दे देगा। कहने लगा ना मैंने झाड़ू दे दिया, हर चीज खत्म हो गई। ये वो अमल है, और इस अमल के अंदर वो जान है, और इस अमल के अंदर वो ताकत है, और इस अमल के अंदर वो कुव्वत है। ये वो अमल है, इसमें बहुत जान है, इसमें बहुत कुव्वत है, इसमें बहुत ताकत है। ये वो अमल है। आप इसको ऐसा करेंगे, अपने हाथ की कलाई पर रखेंगे, कपड़ा है, कलाई पर रखेंगे। जैसे घड़ी बांधते हैं ना, घड़ी, जैसे घड़ी रख, ऐसी ही घड़ी
اس کو رکھتے ہیں اوپر. رکھ دیا. نمرود، شداد، قارون برباد شد. اب ایک الفاظ ہیں، یہ الفاظ ہیں. میں نے ایک شعر بتایا تھا آپ کو، بعض اوقات اللہ لفظوں کے اندر بھی طاقت ہے، ان میں برکت ہوتی ہے، بعض لفظوں میں بربادی ہوتی ہے. یہ بتاؤ، گالی لفظ تو ہے، کیا اثر ہوتا ہے اس کا؟ گالی کہنے سے محبت بڑھ جاتی ہے؟ بول ہی نہیں رہے. گالی لفظ تو ہے، اسے کیا ہوتا ہے؟ اور محبت کے بول لفظ ہی تو ہے، اسے محبت، اسے الفت، اس سے خیریں ملتی ہیں. یہ لفظ ایسے ہیں، ان لفظوں کے ساتھ چیزیں برباد ہوتی ہیں، کالی چیزیں ختم ہوتی ہیں. یہ بظاہر لفظ ہیں، بظاہر حرف ہیں، بظاہر لفظ ہیں، بظاہر حرف ہیں. یہ عمل ہر حالت میں کر سکتے ہیں. دائیں ہاتھ پہ اس کو رکھیں گے، دائیں ہاتھ پہ پہلے عمل ہے. آپ پہلے دائیں ہاتھ میں اور رکھیں گے، اور دل ہی دل میں پڑھیں گے نمرود شداد قارون برباد شد. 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 اب آپ اس کو دل میں پڑھیں، میں دم کرتا ہوں. یہ پورے جسم کے حصوں پہ اس کو رکھنا ہے. اس کا طریقہ لکھا ہوا ہے کہ اس کو پھر بائیں ہاتھ پہ رکھنا ہے، پھر اس کو گھٹنے پہ رکھنا ہے. یہ سارا طریقہ لکھا ہوا ہے. اور اس کے بعد یہ گھر میں کیسے استعمال کرنا ہے، اس کا طریقہ لکھا ہوا ہے. آج ہمارا آخری پیکج ہے، دانے ہیں آپ کے پاس برکت والے. یہ ہمارا آج کا پیکج ہے، برکت والے دانے ہیں آپ کے پاس ہیں. یہ ایک ایک دانہ اپنے راشن میں ڈالیں گے، ایک ایک دانہ کھانے میں ڈالیں گے، ایک ایک دانہ ڈالیں گے کھانے میں. اور اللہ کا نام یا واسع پڑھنا ہے. کیا پڑھنا ہے؟ یا واسع، یا واسع. فرمایا جب بندہ، غور سے سنیے گا، یا واسع پڑھتا ہے تو اللہ کی رحمت دونوں ہاتھوں سے دیتی ہے. سوچیں اللہ کی رحمت کے ہاتھ کتنے وسیع ہوں گے. ہاں، دونوں ہاتھوں سے. اللہ ہاتھوں سے پاک ہے، اللہ وجود سے پاک ہے. اللہ کی رحمت دونوں ہاتھوں سے ایسے بھر کے. قیامت کا دن ہوگا، ایک بندے کے ترازو سے سب کچھ ختم ہو جائے گا. اعلان ہوگا کہ اس کو جہنم میں پھینک دو. لیکن اچانک اس کے ترازو میں ایک تھیلی آئے گی، اور اس تھیلی کا وزن اتنا ہوگا کہ اس کے ساری نیکیاں، سارا کا سارا نظام اس میں اتنا وزن ہوگا، اور وہ کامیاب ہو جائے گا. وہ پوچھے گا یا اللہ میرا کون سی عمل ہے، کون سی نیکی ہے؟ اور میں ایک دفعہ تو نے ایک میت کو دفن کیا تھا اور 3 مٹھیاں مٹی کی ڈالی تھی، بس یہ اسی کا ثواب ہے. اللہ اکبر. تو نے ایک تفسیر مظہری میں لکھا ہوا ہے، تو نے ایک میت کو دفن کیا تھا اور یہ اسی کا ثواب ہے. وَمِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى. تو نے مٹی. ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے بات کیوں یاد آئی؟ اس نے کہا جی اب میں ہاتھوں سے نہیں ڈالوں گا، لپ بھر بھر کے ڈالوں گا دونوں ہاتھوں سے. اس میں مجھے یہ بات آئی کہ جب بندہ پڑھتے نا یا واسع، کیا یا واسع، جب بندہ پڑھتا ہے اس یا واسع کے پڑھنے میں غیب سے اللہ جل شانہ کی رحمت دونوں ہاتھوں سے بھر کے دیتی. تو اس کو آپ ہاتھ میں رکھیں اور یا واسع توجہ سے ڈوب کے سر جھکا کے دھیان سے پڑھیں. اور میں اس میں اعظم کا دم کرتا ہوں توجہ سے سر جھکا کے. اللہ برکت عطا فرمائے اور خیریں عطا فرمائے انشاءاللہ.